Alhamdulillah Rabbil Alameen, Assalatu Wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Khazi, and you're watching Srinagar Point of View. Today, we are joined by Ahsan Anto Saab, who is the chairman for International Forum for Human Rights and Justice in Srinagar, Kashmir. आज उनको प्रोग्राम में दावत देने की बड़ी वजह ये थी कि हम 2-3 दिन से बड़ी ट्रेजिक न्यूज़ हमें ग्राउंड ज़ीरो से मिल रही थी, तो हम चाह रहे थे कि एक ऐसी शख्सियत को मदऊ किया जाए प्रोग्राम को, जो हमारे टीवी शो पे रेगुलरली कंट्रीब्यूटर्स हैं, जो वहाँ की ऑन ग्राउंड इंफॉर्मेशन हमें देते रहते हैं. अनफॉर्चुनेटली कनेक्शन में इतनी ट्रेजेडी है, प्रॉब्लम है कि वहाँ से इंटरनेट का कनेक्टिविटी का मसला चल रहा है, जिसकी वजह से हम बात नहीं कर पाते. लेकिन आज कोशिश कर रहे हैं कि हम आपको बता सकें कि इंडिया में इंडियन जो फोर्सेस हैं, उन्होंने उनका एक पुराना हथकंडा है जिसको इस्तेमाल कर रहे हैं कश्मीरियों के ख़िलाफ़, लेकिन आजकल इसमें थोड़ी सर्ज आ गई है, जिसकी वजह से हम चाह रहे थे कि अंतो साहब से इसके बारे में हम डिटेल इंफॉर्मेशन ले सकें. हो क्या रहा है कि वहाँ पे फॉर सेंचुरीज़ जितनी भी वहाँ पे कम्युनिटीज़ रह रही हैं, जिसमें मुस्लिम मेजॉरिटी है, माइनॉरिटीज़ हैं, जिसमें पंडित हैं, सिख्स हैं, सारे भाइयों की तरह बहन भाइयों की तरह मिल के दे बीन लिविंग टुगेदर फॉर सेंचुरीज़. अब उनमें रिफ्ट क्रिएट करने के लिए क्या होता है कि आके ऑन अ डेली बेसिस कोई माइनॉरिटी का बंदे को किल कर दिया जाता है. अभी 2 टीचर्स को मार दिया गया, एक शॉपकीपर थे बंदरो साहब, उनको मार दिया गया. और उसके पीछे जो अमल कार फरमा है वो ये है कि ये सब कुछ हो रहा है जो वहाँ पे इंडियन सिक्योरिटीज़ हैं, पुलिस इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, सारी वहाँ पे मौजूद हैं, उनके सामने होता है. और द वन हु किल्स दीज इनोसेंट पीपल गोज अननोटिस्ड. और आप उनसे पूछेंगे क्या है हुआ जी, तो कहते हैं जी हम उसको ढूंढ रहे हैं, हम उसको फाइंड आउट कर रहे हैं. तो उसके लिए हमने आज दावत दी है अंतो साहब को कि वो हमारे शो में आए और हमें बताएं कि ग्राउंड पे हो क्या रहा है. अंतो साहब, वेलकम टू द शो एंड जज़ाकल्लाह खैर फॉर टेकिंग द टाइम आउट. अस्सलाम वालेकुम. मजीब साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज इनवाइट किया मुझे किया. और इस बात ये जो एक हफ्ते से जो कुछ हो रहा है यहाँ पे, इस बात हम बात करें. असल में ये हफ्ते की असल में बात यह है कि इस महीने के दौरान 28 सिविलियंस मारे गए हैं, 28 लोग मारे गए हैं जिस सिविलियंस एक महीने में, जिसमें नॉन मुस्लिम 7 है. मुस्लिम्स इस चीज को कोई एक्नॉलेज नहीं कर रहा है, ना इसको एक्नॉलेज मुस्लिम कम्युनिटी कर रहा है, ना इस चीज को एक्नॉलेज हिंदू कम्युनिटी कर रहे हैं, ना सिख कम्युनिटी कर रहे हैं, ना बौद्ध कम्युनिटी कर रहे हैं, ना कोई कम्युनिटी कर रहे हैं. पहली तो बात यह है कि यहाँ पर हमें सोचना चाहिए कि हम यहाँ पर भाईचारे में रहते हैं, और ऐसा भाईचारा है यहाँ पर, अगर कांटा कहीं पे किसी हिंदू को कांटा चुभता है तो मुसलमान निकालने के लिए जाता है, मुसलमान को कांटा चुभता है तो हिंदू निकालने के लिए जाता है, सिख को कांटा चुभता है तो सारे जाते हैं, यहाँ बौद्ध को कांटा चुभता है तो हर एक यानी एक ही थाले में सारे खाते पीते उठते बैठते हैं, इसमें शक नहीं है. और ना कोई ऐसी किलिंग को ना कोई एक्नॉलेज करेगा, यहाँ पर कोई एक्नॉलेज नहीं करेगा इसमें, चाहे मुस्लिम हो, मुस्लिम कम्युनिटी मेजॉरिटी में हो या माइनॉरिटी में हो, इस चीज को बर्दाश्त कोई नहीं करेगा. ये काबिल मजमत है, इसमें कोई शक नहीं है. लेकिन एक परसेप्शन बनाया जा रहा है, मैं गिव यू एन एग्जांपल. जहां पर बिंद्रू का दुकान जहां पर है, उस दुकान के राइट साइड, जिस तरह आप कुर्सी पर बैठे हुए हैं, इसी तरह ML बिंद्रू उस दुकान में कुर्सी पर बैठा हुआ होता है. जो आपके कुर्सी के पीछे जैसे कि दीवार है, यही एक दीवार बीच में है, उस दीवार के उस तरफ आर्मी का कैंप है. और जिस तरह आप सामने देख रहे हैं, मेरी तरफ देख रहे हैं, इसी तरह राइट साइड की तरफ से नेशनल हाईवे है, जहां ट्रैफिक चल रहा है, दुकान का मेन गेट जहां ट्रैफिक चल रहा है. और उस ट्रैफिक के नेशनल हाईवे सड़क पर CRPF भी ड्यूटी है, CRPF वहां पर ड्यूटी है. और वहां पर बख्तरबंद की गाड़ियां हैं, जैसे कि वो रक्षक की गाड़ियां होती है, बख्तरबंद की गाड़ी वो भी वहीं है.
کشمیر پولیس ڈیوٹی پر لگے ہوئے ہیں اور وہیں پر ٹریفک پولیس بھی لگے ہوئے اور آج خریدنے والے بھی وہیں پر ہیں. اب اتنے لوگوں کے بیچ میں کوئی بندہ آتا ہے, وہ بندہ آ کر اس کے سر پر گولیاں دو مارتے ہیں. اب جب اس کے سر پر وہ گولی مارتے ہیں, جتنے بھی وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کیا ان میں سے کسی کو اتنی غیرت نہیں تھی؟ چلو ہم سولین کو چھوڑ دیجئے, جو وہاں پر دوائی لینے والے ہیں ان کو چھوڑ دیجئے, کشمیر پولیس کو بھی چھوڑ دیجئے, سی آر پی ایف کس لیے بیٹھی تھی وہاں پہ؟ آرمی جو کیمپ ہے وہ کس لیے بیٹھا تھا وہاں پہ؟ تو اس گولی مارنے والے کو کیا زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ تو پھر ایک پرسپشن کیوں بنایا گیا اس چیز کے لیے کہ مسلم پنڈتوں کو مارا جا رہا ہے؟ چلو دیکھیے, سکھ کمیونٹی کی وہ ٹیچر ماری گئی, جھنڈے کے کسی یہاں پر مسلمانوں نے ہر ایک, یا کیا یہاں پر آج کے ڈیٹ میں مسلمان بی جے پی کے جھنڈے, کشمیر مسلم جو کشمیر کے مسلم یہاں پر ہیں, کیا وہ بی جے پی کے جھنڈے ہاتھ میں نہیں رہے؟ وہ ریلے لے کر بی جے پی کے نہیں لگے. اس پر کس کو مارا؟ کیا کسی ملٹنٹ آؤٹ فٹ نے ان کو مارا کسی کو؟ تو اس لڑکی کو ماریں گے جھنڈے کے, کیا آپ نے جھنڈا کیوں لہرایا بی جے پی کا؟ یہ ڈوسلا ہے. کیا یہ جو چھٹی سنگھ پورا ہے, چھٹی سنگھ پورا واقعہ کو 36 سکھوں کو 2000 میں کس نے مارا؟ فاروق عبداللہ کی سرکار تھی, اس کو تو مارا. جو آج کے جو ایڈوائزر ہے آج ایس ایس پی اننت ناگ, ان دنوں فاروق خان تھے. شادی مرگ میں جن جب 24 پنڈتوں کو مارا گیا تو ان کو کس نے مارا؟ وہ تو آج آئی جی پی ہے. لیکن ایک ہی کمیونٹی کو مسلم کمیونٹی کو ٹارگٹ بناوا, چاہے پولیٹیکل ہو چاہے ہندوستان بی جے پی تو آلریڈی ہے ہی آئی, آر ایس ایس آلریڈی ہے ہی آئی. زبان کیوں سونگ گئی ان کو؟ کون سا چیز سونگ گئے اس کو یہ کہنے میں کہ بھائی یہ تو آپ لوگوں کا کام ہے, آپ ہماری بھائی چارے کو توڑ رہے ہیں, آپ جو ہماری یکجہتی ہے اس یکجہتی کو توڑ رہے ہیں. ریسپانسبلٹی کسی نے لی, کوئی ملٹنٹ آؤٹ فٹ تھا, کوئی تھا, لیکن قابل مذمت ہر ایک کو چاہیے کھڑا ہونا اس کے خلاف, نہ کہ صرف ایک کمیونٹی کو ٹارگٹ بنانا. انت صاحب یہ بتائیے کہ اس وقت تک ٹوٹل کتنے لوگوں کو مارا جائے؟ اس مہینے میں تو آپ نے بتا دیا کہ 28 لوگوں کو مار دیا گیا ہے. اس طرح کے واقعات تو کئی سالوں سے ہوتے آ رہے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ اس وقت تک ٹوٹل جو مرڈر ہے, جو کلنگ ہے, جو ان نون لوگ آ کے مار جاتے ہیں کشمیریوں کو, ان کی ٹوٹل تعداد کتنی ہو گئی ہے؟ دیکھیے اس میں جو ایک رپورٹ میں نے تیار کر رکھا ہے, وہ رپورٹ میں آپ کو سینڈ کر دوں گا, وہ بہت بڑی کاپی ہے, میں وہ سینڈ کر دوں گا. اس میں نے ایج وائز کے حوالے سے ایج 3 سال سے لے کر 20 سال تک کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے, 20 سال سے لے کر 50 سال تک کتنے کو مارا گیا ہے, اور 50 سے لے کر ابو 50 کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے. انشاءاللہ آفٹر دس میں بھیج دوں گا آپ کو, وہ اس کے بعد میں وہ لسٹ میں آپ کو بھیج دوں گا پورا, کیونکہ میں جس فون پر آپ سے بات کر رہا ہوں اسی میں وہ لسٹ ہے, میں بھیج دوں گا وہ لسٹ آپ کو. یو ول پبلش دس. اس کی وجہ یہ ہے, میں نے اس لیے یہ کوشچن کیا کہ یہ ایک آرگنائز طریقے سے ایک پوری کمپین چلائی جا رہی ہے کہ پہلے کوشش کی کہ 1 ملین بوٹس کو لا کے کسی طریقے کے کشمیر موومنٹ کو, فریڈم والی موومنٹ کو سنب کیا جائے. جب اس میں فیل ہو گئے تو پھر انہوں نے تقریباً 4 ملین about 40 lakhs ڈومیسائل جو ہیں وہ ایشو کیے آر ایس ایس کے گنڈوں کو, جو وہاں پہ آگے ڈسٹربنس پھیلا رہے ہیں. اب جب اس میں بھی ان کو ناکامی ہوتی نظر آ رہی ہے تو اب انہوں نے یہ کام شروع کیا کہ آپس میں کمیونٹیز کو لڑانا شروع کر دیا ہے, جو کہ دس از ویری ڈینجرس فار دا ویری فیبرکس آف آور کمیونٹی. اینڈ آپ کے میں جذبات کو سمجھ رہا ہوں, آپ اس وقت دکھی بھی ہیں اور گراؤنڈ میں آپ کو خطرہ بھی ہے. آپ نے ذکر بھی کیا تھا کہ آپ کی اپنی جان خطرے میں ہے, کیونکہ کوئی بول ہی نہیں رہا. اگر کوئی بولتا ہے تو اس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, اور اس کو اٹھا لے جانے نہ فیملی کو پتہ چلتا ہے, نہ اس کا ڈیو پروسیس ہوتا ہے, نہ اس کی وکالت کرنے والا کوئی بندہ ملتا ہے, اور جس ہاسپٹل میں یا جس جیل میں وہ پڑے ہیں وہاں پہ پڑے لوگ مر جاتے ہیں, کیونکہ باقی دنیا تو خاموش بیٹھی ہوئی ہے. دیکھیے میں ایک بات کہوں, کل
कल 2 लोगों को मारा गया, सॉरी हाँ 2 लोगों को मारा गया। 8 बजे के करीब फायरिंग की गई और 2-3 शॉट फायरिंग के 2-3 शॉट ये फायरिंग हुई और उसमें 2 लड़कों को मारा गया। और उसके बाद पुलिस ने स्टेटमेंट निकाला है कि हमने 2 मिलिटेंट्स को मारा गया। उस पर तो बात किसी ने नहीं की कि 8 बजे कौन से मिलिटेंट थे जिनको आपने मारा था, उनकी तो आइडेंटिफिकेशन किसी ने नहीं की। उससे पहले जिस दिन सिखों का वाक़ा हुआ है, दूसरे जिस दिन वो टीचर और उस पंडित का वाक़ा हुआ, दूसरे दिन वहां पर परवेज गुजर एक मारा गया अनंतनाग में। सीआरपीएफ वालों ने उसको हाथ दिया रुकने के लिए। ठीक है, गाड़ी है, गाड़ी अगर वो 10 कदम आगे रुका तो कोई तूफान नहीं उठा उससे 10 कदम आगे रुकने से। इससे किसी की जात की इसमें कोई फर्क नहीं आएगी, ना कमी होगी किसी की जात। उस पर गोलियां चलाई गई, उसके लिए मत किसी ने नहीं की, उसके तो किसी ने आवाज नहीं किया उठाई, उसके बच्चों को नहीं दिया। आज निकले हैं, आज डेट में निकले हैं रेजोल्यूशन पास करने कि भाई हम मुस्लिम को इस माइनॉरिटी साथ है। ठीक है, हम माइनॉरिटी कम्युनिटी के साथ है, वो उनके साथ कौन बिगाड़ना चाहता है। नंबर 2, देखिए भाई पंडित लोग या ये जो सिख लोग या बाकी जो कम्युनिटीज जो है, ये तो यार सर्व कर रहे हैं यहाँ की सोसाइटी को। मुझे एक बताइए माइनॉरिटी कम्युनिटी ने यहाँ पर सर्व किया कश्मीरियों को, किस एक ने सर्व किया? कोई तो मुझे बताइए। सर्व किस चीज को सर्व कहते हैं? भाई जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनका भाईचारा यहाँ पर है, उनको किसी ने निकाला नहीं, उनको जब आया था वो निकले ही नहीं है। जिस तरह हम सफर कर रहे हैं उसी तरह वो भी सफर कर रहे हैं। जब हम सफर कर रहे हैं तो वो भी साथ ही सफर कर रहे हैं। अब अगर उन्होंने सर्व किया तो किस चीज का सर्व किया? यहाँ पर बिंद्रू ने सर्व किया, वो तो फेल हुआ है। बाहर उसने अपने बिजनेस शुरू किया, वो तो फेल हो चुका है वहां पर बिजनेस करने में। यहां आकर उसने अपने रुपये 10 कमाए, बेटी को डॉक्टर बनाया, बेटे को डॉक्टर बनाया। माइग्रेशन जो उनकी माइग्रेंट जो इंटरेस्ट है वो माइग्रेंट इंटरेस्ट है, ये तो माइग्रेंट इंटरेस्ट ले रहे हैं यहाँ से। तो ये जो मुस्लिम कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी को क्यों टारगेट बना रहे हैं? जिसने जो लेना है ले लीजिए, जिसने जो करना है कर लीजिए, हमें उससे कोई। लेकिन ये जो किलिंग है, किलिंग के खिलाफ हम मुस्लिम कम्युनिटी है, लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट मत बनाइए। मुस्लिम कम्युनिटी हमेशा खड़ी रही है और ये जो काम कर रहे हैं, ये मारने वाले आज की जो मारदार है, ये बिल्कुल बीजेपी और आरएसएस सरकार कर रहे हैं। आप अभी डोमिसाइल की बात 4.5 लाख की कर रहे हैं। मैं आपसे कह रहा हूं, आज ही मैंने कलेक्टिव डाटा किया, 8.5 लाख कश्मीर वैली में 8.5 लाख डोमिसाइल इजरा। एयरपोर्ट में यहाँ 9,500 कनाल एयरपोर्ट को जमीन दे दिया गया है लीज पर। यह आज की बात है। मुलाजिमों को नौकरियों से, ये जो एम्प्लॉयज है, एम्प्लॉयज को नौकरियों से निकाला जा रहा है। प्रेस मीडिया को, ये जो प्रेस रिपोर्टर है, उनको तो कोई काम ही नहीं करने दिया जा रहा है, उनको तो बंद किया जा रहा है। ये तो सीधी सी पॉलिसी है जो ये इसकी। आपकी आवाज काट के आ रही है और बड़ी मुश्किल से हमारे दरमियान बात हो रही है, और मैं चाह रहा हूं कि हमारा जो शो है वो कंटिन्यू रहे। इस जैसी तैसी भी आवाज आ रही है, आपकी आवाज दुनिया तक पहुंचाई जाए। उसके पीछे जो वजह यह है कि पूरी दुनिया में इस वक्त आपकी आवाज कहीं से भी नहीं पहुंच रही। क्लैंप डाउन कर रखा है, वेरी वीक सिग्नल श्रीनगर में है, जिससे बात करना बहुत मुश्किल है। मैं 2 दिन से आपके साथ कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरीके से हमारी कनेक्टिविटी बहाल हो जाए ताकि हम आपको वर्जन ले सकें, दुनिया को बता सकें। सो व्हाट आई अंडरस्टैंड द नटशेल ऑफ द कन्वर्सेशन इज के सिविलियन को टारगेट करके मार दिया जाता है, एंड उनको मारने के बाद द वन हु किल्स देम गोज लूज, और बताया ये जाता है जी कि हम उसको ढूंढ रहे हैं, वो मिल नहीं पा रहा। It is beyond anybody's comprehension कि you have 8 million forces on the ground, police है, and it's happening right in front of the watch of this security forces that is monitoring the situation on the ground on a daily basis. और आप ये फरमा रहे हैं जी कि the only thing that was between
this shopkeeper who was from minorities living in Srinagar, and the main camp of the military forces was just one wall. اور اس کے سامنے ایسا ہوتا ہے اور 8 ملین لوگ وہ جو فورسز وہاں پہ ہیں ان کا کام یہ ہے کہ they keep an eye on every 8 people are being monitored by one soldier that has gun in his hand. اور پولیس بھی ہے, سیکیورٹی فورسز بھی ہیں, اور دن دہاڑے آ کے گولی مار کے چلا جاتا ہے. اور آپ یہ بتا رہے ہیں, دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ this was a militant and we could not capture it. یہ کوئی بندہ سوچ نہیں سکتا. It's beyond anybody's comprehension, beyond anybody's imagination کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. ٹیچرز کو آپ جا کے اسکول میں مار دیتے ہیں, مائنارٹیز کی ٹیچرز کو مار دیتے ہیں, سکھوں کو مار دیتے ہیں, پنڈت کو مار دیتے ہیں, مسلمانوں کو تو آپ مار ہی رہے ہیں. لیکن جو مائنارٹیز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کے پیچھے جو عمل کار فرمایا ہے, دا مین ٹارگٹ وہ یہ ہے کہ کمیونٹیز کو آپس میں لڑایا جائے تاکہ دنیا کو یہ امپریشن دیا جائے کہ وہاں پہ یہ لوگ مل کے نہیں رہ پا رہے. آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا, تاکہ میں اس لیے اس بات کو ریپیٹ کیا ہے کہ آپ کا سگنل بہت ویک ہے. اینڈ وٹ آئی انڈرسٹینڈ فرام یور کنورسیشن, آئی جسٹ وانٹ لیٹ دا ورلڈ نو کہ دس از واٹس ہیپننگ آن دا گراؤنڈ. کیا آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ آر یو انڈورسنگ دس اسٹیٹمنٹ؟ انتو صاحب آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے؟ انتو صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی. میں نے آپ نے کوئی سوال پوچھا مجھ سے؟ میں بتا رہا تھا کہ جو آپ نے مجھے ساری ڈیٹیل بتائی ہے اس کو میں یہاں, کیونکہ آواز بہت کاٹ کے آ رہی تھی تو اس وجہ سے میں نے آپ کی ساری بات کو سمرائز کیا ہے. تو آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے؟ جو بات میں نے بتائی ہے لوگوں کو وہ ٹھیک میں بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ جو مائنارٹیز اور میجورٹیز میں جو رفٹ کریٹ کی جا رہی ہے, لوگوں کو مارا جا رہا ہے, وہ اس لیے کہ کمیونٹی آپس میں لڑ پڑے. آپ کو میری آواز نہیں آ رہی. آئی تھنک وی ول ہیو ٹو جسٹ اینڈ دا شو رائٹ دیئر, کہ ہمارے لیے یہ کمیونیکیشن کرنا بہت دیکھیے مجیب بھائی بات سن لیجیے. جی بولیے. انڈیا ٹوڈے کا ایک انٹرویو مجھے یاد آ گیا جس میں سبرامنیم سوامی جو ہے ان کا بی جے پی آر ایس جو اور بہت نے اس کو سوال پوچھا کہ آپ مسلم جو شیعہ سنی باقی جیسے کہ گورو والا جیسے کو آپ بتائیں گے. چونکہ خواتین حضرات آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کوشش کی کہ انتو صاحب کو امکان صاحب سے بات کی جائے, لیکن انفارچونیٹلی کنیکٹیوٹی اتنی ویک ہے, وہاں سے بات کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے. ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں ان سے کس طریقے سے کنیکٹ دوبارہ ہونے کی, لیکن آواز نہیں آ رہی. تو انفارچونیٹلی ہمیں آج کا شو یہیں پہ ختم کرنا پڑے گا. سو دا نٹ شیل آف دا اسٹوری از کہ پچھلے ایک دو دنوں میں 28 لوگوں کو مار دیا گیا, اور ان میں سے زیادہ تر 7 لوگ ایسے تھے جو مائنارٹیز کے تھے, ان میں سکھ بھی تھے اور پنڈت بھی تھے. اور بتایا یہ جا رہا ہے جی کہ ان کو اس لیے مارا جا رہا ہے تاکہ آپس میں جو کمیونٹی جو صدیوں سے سال سے اکٹھے مل کے بہن بھائیوں کی طرح رہتے آ رہے ہیں, اس فیبرک کو, اس یونٹی کو ڈیمیج کیا جائے اور دنیا میں ایک غلط امپریشن پھیلایا جائے. الانگ سائڈ دیٹ وہ کیا کر رہے ہیں کہ ڈیموگرافی کو چینج کرنے کے لیے ابھی جو انفارمیشن آئی ہے بقول ان کے, صرف سری نگر ایک سٹی کے اندر 8 لاکھ لوگوں کو ڈومیسائل دیا گیا ہے. یہ وہ ڈومیسائل ہے جو نان اسٹیٹ ایکٹرز جو انہیبیٹنٹ بنائے جا رہے ہیں لا کے, تاکہ وہ ملک کے اندر ڈسرپشن پیدا کر سکے اور دنیا میں غلط پرسیپشن پھیلایا جا سکے. انتو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ شو میں تشریف لائے. میں دوبارہ کوشش کروں گا آپ سے بات ہو سکے, لیکن آج کنیکشن اتنا ویک ہے کہ بات سننے میں پرابلم ہو رہی ہے.
اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو اپنے لاسٹ کامنٹ کوئی دینا چاہیں تو ویلکم. لیکن میں یہ شو ایز از اپلوڈ دیکھیے کروں میں گا. اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ تھے وہ ہمارے جو ڈائسپورا کے نام بیٹھے ہیں یا مومنٹ جو لا رہے ہیں لوگ ہیں ان کو اس وقت ان کو اپنی ساری انٹرسٹ کشمیر ویلی کی طرف دینا چاہے. Ladies and gentlemen, جو I'll just ویلی ہے مقبوضہ جو کشمیر ہے اس کی طرف چاہے.